अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ एक और वीडियो के साथ हाजिर हूँ जिसका अनवान है बेटी की तालीम ज़रूरी क्यों। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आप सबसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अगर वीडियो पसंद आती है तो उसको लाइक और शेयर कर दें। बिना वक्त ज़ाया किए हम लोग अपने वीडियो का आगाज़ करते हैं। जैसे कि हम सब लोग जानते हैं कि तालीम हासिल करना हम सब के लिए कितना ज़रूरी है। इस माशरे में रहने के लिए, इस माशरे में मूव करने के लिए, इस माशरे में रहने के लिए हम सबको तालीम याफ्ता होना कितना ज़रूरी है। जितना मर्दों का हक़ है तालीम हासिल करने का, उससे ज़्यादा औरतों का है। लेकिन आजकल हम लोग इस हकीकत को नहीं समझते, तालीम की अहमियत को नहीं समझते। और एक सबसे बड़ी बिटर रियलिटी ये है कि हम लोग आजकल तालीम सिर्फ जॉब के लिए हासिल करते हैं। पेरेंट्स भी बच्चों को इसीलिए तालीम दिलवाते हैं। और सब पेरेंट्स की बात नहीं मैं कर रही, मैं कुछ पेरेंट्स की बात कर रही हूँ। मेजॉरिटी जो आजकल हो रहा है, मेजॉरिटी जो देखने में आ रहा है, तो वो पेरेंट्स सिर्फ बच्चों को तालीम हासिल करवाते हैं कि जॉब के लिए, कि आप लोगों ने जॉब करनी है, आप लोगों ने ये करना है, वो करना है, हमने डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, ये वो। और बच्चों के ज़हन में भी यही बात बैठ जाती है कि हम लोगों ने इंजीनियर बनना है, डॉक्टर बनना है। तो इन सब चक्करों में हम लोग तालीम का असल मकसद जो उनसे वो भूल जाते हैं। असल जो मकसद होता है तालीम हासिल करने का वो भूल जाते हैं कि तालीम हमें क्या सिखाती है। शऊर सिखाती है, हम लोगों को जीने का सलीका सिखाती है, लेकिन ये चीज़ें हम लोग भूल जाते हैं, ये हम लोग नेगलेक्ट कर जाते हैं। और आजकल हम सब ने देखा होगा, नोट किया होगा कि हम लोग तालीम को समझ के नहीं पढ़ते। हम लोग सबक याद करते हैं, हम उसको समझ के नहीं इतना करते। कुछ लोग करते हैं, उसको समझ के करते हैं, बहुत डीपली जाते हैं, बहुत ज़्यादा डीप उसके ऊपर वो रिसर्च करते हैं, फिर वो पढ़ते हैं। लेकिन मेजॉरिटी ऐसी है जो रट्टा लगाती है, सिर्फ रट्टा सिस्टम में रट्टा लगा के पढ़ लिया तो बस मार्क्स आ गए। मार्क्स लेने तक होते हैं कि हम लोगों ने मार्क्स लेने हैं, लेकिन उनके पास नॉलेज कुछ भी नहीं होता। जैसे कि हमारा टॉपिक था बेटी की तालीम क्यों ज़रूरी है। आजकल हमारे माशरे में बेटी की तालीम को इतना ज़्यादा, कुछ माशरे में कुछ मतलब जो गाँव वाली साइड पे होते हैं उधर जो तालीम है उसको इतना ज़्यादा फोकियत नहीं दी जाती। उनमें फोकियत दिए जाने का एक मकसद ये भी होता है कि आजकल जो हमारी गवर्नमेंट है उसने तालीम को इतना मुश्किल बना दिया है, इतना मुश्किल बना दिया कि जो वालिदैन है, जो गरीब एक बाप है, वो इतना खर्चा अफोर्ड ही नहीं कर सकता तालीम का। उसके पास इतने वसाइल नहीं होते, उसके पास इतना कुछ नहीं होता कि वो अपने बच्चों की प्रॉपर फ़ीस जमा करवा दे। अगर वो फ़ीस जमा करवा देता है, अगर गवर्नमेंट स्कूल में भेजता है, वो अपने बच्चों की फ़ीस जमा करवाता है, तो उसके पास इतना ज़्यादा नहीं होता, सरमाया नहीं होता, इतने ज़्यादा उसके पास वसाइल नहीं होते कि वो अपने बच्चों को कॉपीज़ ले दे, अपने बच्चों को पेंसिल ले दे, पेन ले दे, या फिर वो अपने बच्चों को एक अच्छी ट्यूशन दिलवा दे। तो उसके पास इतने ज़्यादा खर्चे नहीं होते, इतने ज़्यादा नहीं होते उसके पास वसाइल। तो बेटी को वो फिर नहीं पढ़ा सकते, नहीं पढ़ा पाते अपनी बेटी को। किसका दिल नहीं करता अपनी बेटी को पढ़ाने को, जिसकी वजह से वो अपनी बेटियों को नहीं पढ़ा पाते। हालांकि बेटी की जो तालीम है वो बहुत ज़रूरी है। अब बेटी की तालीम क्यों ज़रूरी है, क्यों ज़रूरत है बेटी को तालीम? बेटी को तालीम की ज़रूरत इसलिए है क्योंकि बेटी से नस्लें चलती हैं। बेटी अपनी ज़िंदगी में 3 किरदार अदा करती, 3 तरीके से वो सामने आती है। सबसे पहले वो बेटी के रूप में सामने आती है, फिर वो बीवी बनती है, फिर वो माँ बनती है। जब वो अच्छी बेटी होगी तो उसको अपने वालिदैन के हक़ का पता होगा, अपने वालिदैन के हकूक़ पूरे करेगी, अपने बहन भाइयों की अच्छी तरबियत कर सकेगी, ठीक है। और अगर बेटी बीवी बनेगी, जब वही बेटी बीवी बनेगी तो उसको अपने शोहर का हकूक़ का पता होगा, तो वो अपने जो शोहर है उसके हकूक़ बहुत अच्छे तरीके से अदा कर पाएगी, अपने फैमिली को बहुत अच्छे से लेकर चलेगी। और वही बीवी जब माँ बनेगी तब वो अपने बच्चों की अच्छी तरबियत कर सकेगी। जब बच्चों की अच्छी तरबियत होगी तो नेक्स्ट भी वो उसके बच्चे भी आगे अच्छी तरबियत करें। जब उनकी अच्छी तरबियत हुई होगी, ज़ाहिर बात है वो आगे भी अच्छी बात फैलाएंगे, अच्छे ही काम करेंगे, तो उससे आगे नस्ल चलती है। जैसे अगर एक माँ है, वो अनपढ़ है, वो उसको नहीं पता कि तरबियत होती क्या है,
اس کو اسی چیز کا ہی نہیں پتہ کہ تربیت کیا ہوتی ہے، تو وہ کیسے کر سکے گی اپنے بچوں کی اچھی تربیت؟ میرا نہیں خیال کہ ایک ان پڑھ ماں جون سی ہے وہ اتنی اچھی تربیت کر سکتی ہے جتنی کہ ایک پڑھی لکھی ماں کر سکتی ہے۔ اب تعلیم کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم لوگوں نے صرف یہ دنیاوی تعلیم حاصل کرنی ہے۔ تعلیم میں دونوں تعلیم، دنیاوی تعلیم بھی آتی ہے اور اسلامی تعلیمات بھی آتی ہیں، اسلامک بھی آتی ہے، ٹھیک ہے نا، کہ ہم لوگ دینی بھی علم حاصل کریں اور دنیاوی بھی، دونوں علم آتے ہیں، کیونکہ دونوں علم ایک ساتھ ہوں گے تو ہم اپنے جو اولاد ہے اس کی اچھی پرورش کر پائیں گے۔ ہماری جو بیٹیاں ہیں، جو ہماری بہنیں ہیں، وہ اچھی جو اولاد کی تربیت کر سکیں گی، کیونکہ جب اس کو اسلام کے مطابق اپنی زندگی وہ ڈھال لے گی، وہ اسلام کے مطابق چلے گی، اس کو ساری باتوں کا پتہ ہوگا، تو وہ اپنے بچوں کی اسلامک وے سے ان کی تربیت کرے گی۔ جب وہ خود 5 وقت کی نماز پڑھے گی، قرآن پاک پڑھے گی، تو ایٹومیٹکلی اس کی جو اولاد اس کو کاپی کرے گی، اس کو کاپی کر کے تو وہ بھی اس کی طرح 5 وقت کی نماز پڑھے گی، قرآن پاک پڑھے گی، جھوٹ نہیں بولے گی، سچ بولے گی، جیسے ہی ماں ان کی تربیت کر دے گی، کیونکہ بچہ جو سا ہوتا ہے جب پیدا ہوتا ہے وہ اس کا دماغ بالکل خالی ہوتا ہے، ایک بلینک شیٹ ہوتی ہے، خالی شیٹ ہوتی ہے، اس میں ہم لوگ جو لکھتے جائیں گے وہ وہی کرتا جائے گا، کیونکہ بچے کو نہیں پتا ہوتا کہ میرے لیے کیا اچھا ہے، کیا برا ہے، میں نے کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا۔ وہ ماں کا حق ہوتا ہے کہ وہ اس کو سکھائے گی، جیسے ماں سکھا دے گی، جیسے ماں تربیت کر دے گی ویسا بچہ بن جائے گا۔ اور ماں کیسے تب اچھی تربیت کر سکے گی جب وہ خود تعلیم یافتہ ہوگی، جب وہ اس کے پاس خود دینی اور دنیاوی علم ہوگا، تب وہ اپنے بچوں کی اچھی تربیت کر پائیں گے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ پیرنٹس، وہ غریب والدین جن کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں کہ وہ اپنے بچوں کو تعلیم حاصل کروا سکے، تو ہم ان کی بیٹیوں کو کیسے تعلیم حاصل کروا سکتے ہیں؟ ہم لوگ کیسے ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں؟ اب ہمارے سامنے ہمارے گھر کے پاس 2 گھر ہیں، ایک گھر غریب کا، ایک امیر کا گھر ہے۔ اگر غریب کے گھر میں ایک بیٹی ہے، وہ محنت مزدوری کر رہی ہے، سڑکوں کے اوپر وہ جھاڑو لگا رہی ہے، اینٹیں وہ بنا رہی ہے بٹوں کے اوپر بیٹھ کے، اور ساتھ میں ایک امیر کی بچی ہے، وہ وینز میں بیٹھ کر اسکول جا رہی ہے، کارز میں بیٹھ کر اسکول جا رہی ہے، تو کیا اس غریب بچی کا دل نہیں کرتا ہوگا کہ وہ بھی تعلیم حاصل کرے؟ تو اگر ہم لوگ اپنے ہمسایوں کا ارد گرد خیال رکھیں، اگر ہم تھوڑا بہت ان کو ڈونیٹ کر دیں، ہم ان کی تعلیم کا تھوڑا بہت خرچہ اٹھا لیں، تو شاید وہ غریب کی بچیاں بھی پڑھ جائیں۔ اور اگر کسی غریب کی بچی ہماری وجہ سے پڑھ جاتی ہے، یا ہم کسی غریب کی بچی کی ہیلپ کر دیتے ہیں پڑھائی میں، تو وہ چیز ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جاتی ہے۔ ظاہر سی بات ہے، جب ایک بیٹی ہے وہ تعلیم حاصل کر لے گی، وہ اچھی تعلیم حاصل کرے گی، تو وہ اپنی اولاد کی بھی اچھی تربیت کرے گی، جس کی وجہ سے اس کی جو آگے نسل ہے وہ اچھی رہے گی، اچھی چلے گی، اور اس کا اجر ہمیں اللہ تعالیٰ کیا پتہ کتنا بہتر دے دے۔ کہ آج ہم نے ایک کی مدد کی، اللہ تعالیٰ نے کہا نا کہ آپ لوگ ایک کی مدد کرو، میں آپ لوگوں کی 1000 مدد کروں گا۔ اگر آپ لوگوں نے کسی ایک کی مدد کی نا، تو اللہ تعالیٰ آپ کی پتہ نہیں کتنی مشکلات کو ٹال دیتے ہیں۔ کسی کی ایک مشکل حل کرنے پہ آپ لوگوں کی پتہ نہیں کتنی زیادہ مشکلات جو ہوتی ہے وہ حل ہو جاتی ہیں۔ تو کیا ہم لوگ اتنا نہیں کر سکتے؟ ہم لوگ کسی کے لیے 10 روپے بھی نہیں دے سکتے، کسی کو 100 روپے بھی نہیں دے سکتے، 20 روپے بھی نہیں دے سکتے، کسی کی ہیلپ نہیں کر سکتے غریب کی۔ اور دوسری مین وجہ یہ بھی ہے کہ جو کچھ والدین ہوتے ہیں، جیسے کہ آج کل کے معاشرے چل رہا ہے، تو اس میں بے حیائی بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ، جو بیٹیاں ان کی عزتیں غیر محفوظ ہیں، جن کی وجہ سے، اور کالجز جو سے وہ شہر میں ہیں، دور ہیں، جس کی وجہ سے ماں باپ جو سے اپنی بیٹی کو اکیلا بھیجنے میں ہچکچاتے ہیں، وہ اپنے بیٹی کو اکیلا نہیں نکلنے دیتے۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں یہ کرنا ہے کہ ہمیں اب دوسروں کی بیٹیوں کو بھی اپنی بیٹیاں سمجھنا ہے، دوسرے کی بہنوں کو اپنی بہنیں سمجھنا ہے، تاکہ ان کے اندر سے یہ خوف نکالنا ہے کہ ان کی عزت جو سی ہے وہ غیر محفوظ نہیں ہے، ان کی عزت محفوظ ہے۔ یہ ہم لوگوں نے ان کے اندر احساس ڈلانا ہے، ان پیرنٹس کے اندر احساس دلانا ہے جو اس بات کو لے کے ڈرتے ہیں، ہچکچاہٹ محسوس کرتے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو میرا پوائنٹ پسند آیا ہے، یا آپ لوگ کچھ اور اس کے اندر ایڈ کرنا چاہتے ہیں، تو آپ لوگ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں۔ اور اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے دوسروں میں شیئر کر دیں،
अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में, और मेरी वीडियो को लाइक कर दें। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा।